ड्राइवर, गाड़ी दूसरे रास्ते पर मोड़ लें, यहाँ से रैली निकलने वाली है। गाड़ी में हूँ पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है। तो अभी अपना फोन उठाइए और समा SMS न्यूज अलर्ट्स हासिल करने के लिए SA टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। समा SMS न्यूज अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस खुर्शीद। हमारा आज का मौजू तौहीन अदालत का वो नया कानून है जिसके मुसवदे की वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। अब अगर ये कानून पार्लियामेंट मंजूर कर लेती है तो वजीर आजम, वजीर आला, वफाकी और सूबाई वुज़रा के खिलाफ सरकारी उमूर के हवाले से तौहीन अदालत के तहत कार्रवाई नहीं हो सकेगी। जबकि वफाकी वजीर इत्तलात कमर ज़मान कायरा का कहना है कि इस कानून का मकसद अदलिया पर ज़ाब्ता कायम करना या अदलिया से टकराव पैदा करना बिल्कुल नहीं है, बल्कि इदारों को मजबूत करना है, क्योंकि आइन की शिक 248 की शिक 1 के मुताबिक वजीर आजम, वजीर आला और वुज़रा को इस्तिस्ना हासिल है। इसीलिए तौहीन अदालत के लिए कानून के मुसवदे में ये बात शामिल की जा रही है कि उनके खिलाफ तौहीन अदालत का कानून लागू नहीं होगा। सवाल ये है कि क्या ये नया कानून आज़ाद अदलिया के पाँव में जंजीर है या ये कानून सरकारी उमूर को चलाने में बेहतरी लाएगा। बात करते हैं अपोजिशन रहनुमा साहबजादा फजल करीम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फवाद चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। जी फवाद चौधरी साहब, इस मुसवदे की जरूरत क्यों पेश आई? ऐसी क्या जरूरत पड़ गई थी हुकूमत को, या फिर लगता यह है कि जो तौहीन अदालत का कानून है वो सरकारी कामों में मुदाखलत है? पहली बात तो यह है कि आपने जो इंट्रो दिया जिसमें आपने ये तासुर दिया है कि किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, तो मेरा ख्याल है कि ये तासुर दुरुस्त नहीं है। जो सेक्शन 7 है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट का, इसको सिर्फ कोडिफाई किया गया है, इसको तरीक़ाकार वज़ा किया गया है। आपको अब तक 2003 के बाद से पहले, बल्कि ये जो लॉ था पहले भी कंटेम्प्ट का, वो भी कंट्रोवर्शियल है और उसको भी जो है वो पहले मौजूद नहीं है इस वक्त कोई कानून। और इसी तरह से जो 2 फैसले सुप्रीम कोर्ट ने प्राइम मिनिस्टर गिलानी साहब के केस में तौहीन अदालत का कानून इस्तेमाल किया, लेकिन इससे पहले जो केसेस थे, खुसूसन जो IG इस्लामाबाद के खिलाफ था जिसमें इफ्तिखार चौधरी साहब का अपना केस था, उसमें उन्होंने इसी बिना के ऊपर रोक दी कार्रवाई कि तौहीन अदालत का कानून मौजूद नहीं है। चुनाचे 2 फैसले मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के, एक में उन्होंने तौहीन अदालत का कानून इस्तेमाल किया और दूसरे के बारे में कहा कि वो अभी उसकी जो मौजूदगी है उसके ऊपर शुबा है। चुनाचे कानून की अदम मौजूदगी की वजह से नया कानून लाना जो है वो तो एक इम्पेरेटिव था, वो तो ज़रूरी था कि नया कानून लाया जाए। जहाँ तक बात है कि इसमें प्रोसीजर किया गया है, वो बिल्कुल सही बात है। उसकी वजह यह है कि आपने देखा कि रोज़ाना अदालतों में ऑफिशियल जो थे सरकारी जो ऑफिसर्स हैं, ग्रेड 21-22 के जो बड़े सीनियर ऑफिसर्स होते हैं, उनको बुला के बेइज्जत किया जा रहा है। बल्कि कल एक साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज साहब ने इस बिना के ऊपर एक जॉइंट डायरेक्टर को भेज दिया कि वो खड़ा घूर रहा था। इससे पहले लाहौर हाई कोर्ट ने एक बड़े सीनियर जॉइंट डायरेक्टर को इस बिना के ऊपर अरेस्ट कर दिया। अगर अदलिया किसी इदारे में करप्शन को रोकना चाहती है, अगर अदलिया किसी गलत आदमी के किसी भी इदारे में ट्रांसफर या पोस्टिंग को रोकना चाहती है और वो हुक्म देती है और हुकूमत नहीं मानती, तो अदलिया का ये हुक्म ना मानना तौहीन अदालत है या अदलिया की जानिब से इस तरह का कोई भी हुक्म देना? ट्रांसफर और पोस्टिंग्स रोकना या करना अदालत का काम ही नहीं है। लेकिन अगर करप्शन सामने हो भी अदालत का काम नहीं है। अगर करप्शन के ऊपर जो जैसे आप लोगों ने AD ख्वाजा को लगाया था, काम है। और यही वजह है कि आपने जो तासुर दिया है उसकी वजह से 25 लाख केस इस वक्त अदालतों में पेंडिंग है जिनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने भी जितने सो मोटो लिए करप्शन के मामलात के ऊपर, उनमें से कोई भी अगर AD ख्वाजा की तकर्री को, अगर AD ख्वाजा की तकर्री को अदालत ने गलत कहा तो क्या गलत बात थी? ये गलत चैलेंज किया गया इसे? वो तो तकर्री का मामला है ना, पोस्टिंग का मामला नहीं है। अगर तकर्री के ऊपर भी एतराजात है, सरकारी उमूर में मुदाखलत तो हो गई ना। जस्टिस देखें, तकर्रियां तो हुकूमत बेशुमार करती है, उसमें कई गलत भी होंगी। मसलन हमें रजिस्ट्रार साहब जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के एक्सटेंशन के ऊपर चल रहे हैं, उनको 3री एक्सटेंशन दी गई है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि ये करप्शन की मिसाल है, नहीं होनी चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने खुद लगाया हुआ है। ये तो फिर आपकी डिस्क्रेशन है ना, कई चीजों को आप सही समझनी है, हम सही नहीं समझते, कई चीजों को हम सही समझते हैं, वो सही ना समझे। ठीक साहबजादा फजल करीम साहब, आप क्या कहते हैं कि तौहीन अदालत का जो नया कानून पेश किया जा रहा है, जिसका वफाकी काबीना ने बिल भी उसकी मंजूरी भी देती है, क्या अदलिया के हाथ पांव बांधने की
کے مترادف ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وفاقی کابینہ نے قانون پاس کیا ہے، اس قانون کو پاس کرنے کے بعد پاکستان میں کوئی حالات اتنے درست نہیں ہوں گے. دیکھنا یہ ہے کہ اس قانون کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی، جبکہ حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ اداروں سے ٹکرانے کی فکر میں مبتلا ہیں، اور 248 کے تحت جو صدر کو، وزیر اعظم کو، وزرائے اعلیٰ کو یہ حاصل ہوگی امیونٹی، اس کا مقصد یہ ہے کہ کوئی آدمی بھی اگر کسی قسم کی بات کر دیتا ہے تو اس کے بعد ان کو امیونٹی حاصل ہوگی. لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ امیونٹی کے لانے کا مقصد کیا ہے. ادارے جب تجاوز کر جائیں گے، یہی ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ امیونٹی لانے کا مقصد کیا ہے. میری عرض سنیں، جب ادارے تجاوز کرنے لگیں گے، اور یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ ایسے ہو رہا ہے کہ آخر اس بل کو لانے کی ضرورت کیا تھی. پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو اختیارات ہیں وہ ایز اٹ از رہنے چاہیے ہمارے نقطہ نظر کے مطابق. 62 سالہ تاریخ کے اندر پاکستان کے اندر آئین پاکستان کی روح سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے بہت سے بہتر فیصلے بھی کیے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی سپریمیسی جو ہے لا امپلیمنٹیشن کی وضاحت ہونی چاہیے. دیکھیں فضل کریم صاحب، آپ نے جو بات کی ہے کہ حکومت بعض جگہ پہ اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے، تو فواد چودھری صاحب جو ابھی بات کر رہے تھے، پھر ان کا کہنا یہ ہے کہ بعض جگہوں پہ عدلیہ بھی اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے، اس لیے اس کو لانا ضروری تھا. یہ بات بالکل درست ہے. میں عرض کروں یہ بات بالکل محترمہ درست ہے کہ اگر تجاوز نہ کرتی تو یہ حالات پیدا نہ ہوتے. دیکھیں، رول آف لا کے تحت اگر تمام ادارے کام کریں گے تو پھر تجاوز جو ہے وہ ہوگا نہیں. اب پرسنالٹی کا جو کلیش ہے وہ اداروں کو اپنے ہاتھے کے اندر لے رہا ہے، اور ادارے جو ہیں اس سے نقصان ہو رہا ہے، جس میں ملک کا نقصان ہو رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو عدلیہ کا تجاوز کرنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدلیہ کو، انتظامیہ کو اور مقننہ کو اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے. پسند اور ناپسند کی بات نہیں ہونی چاہیے، رول آف لا کی بات ہونی چاہیے. یہی اسلامی احکامات ہیں. عدلیہ جو ہے وہ بالکل آزاد ہے، لیکن آزاد عدلیہ کا یہ مقصد نہیں ہے کہ عدلیہ اپنی پسند اور ناپسند پر کسی کو بلا کر اس کو پریزن دے. یقیناً ان کا یہ حق حاصل ہے، لیکن اس کو پروو کرنا بھی چاہیے، اور یقیناً انہوں نے بہت سے معاملات پر پروو بھی کیا ہے. اسی طرح حکومت جو ہے عدلیہ کے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب نے خط نہیں لکھا اور عدلیہ نے ان کو سزا دی تو یہ غلط ہے. دیکھیں جی، میں عرض کروں، ہمارے نقطہ نظر سے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے امیونٹی حاصل نہیں ہونی چاہیے قطعی طور پر، کیونکہ اسلامی مملکت کے اندر کسی بھی آدمی کو کوئی امیونٹی کا تصور نہیں. ہاں البتہ انٹرنیشنل لا کے اندر امیونٹی کا تصور حاصل ہے، اور ہمارا پریمبل جو ہے اس کے اندر بھی قرآن و سنت کے متعلق یہ واضح کیا گیا ہے کہ قرآن و سنت کے احکامات کے مطابق جو ہے نا وہ عمل کیا جائے گا. جب قرآن و سنت کے اندر کسی کو امیونٹی حاصل نہیں ہے ہمارے نقطہ نظر سے، تو پھر آپ اس کو کیسے روکیں گے؟ اب اس کو کیسے روکیں گے؟ کیا کریں گے کہ یہ مسودے کو منظوری سے؟ دیکھیں جی، اس کو روکنے کا ایک ہی طریقہ کار ہے، وہ کیا؟ کہ ادارے اور اداروں کے تمام سربراہ آپس میں بیٹھے، جو آئین میں دیے گئے اختیارات ہیں وہ تمام ادارے اس کو استعمال کریں، تو پھر اس قسم کا بل لانے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی اور تجاوز کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی. حکومت بھی بہت سی باتوں پہ تجاوز کر رہی ہے قطعی طور پر. اور فضل کریم صاحب، میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں، ذرا ہم فواد چودھری صاحب کو بھی اس میں شامل کرتے ہیں. فواد چودھری صاحب، اس طرح کے جتنے قانون بنائے گئے ہیں اور جتنی امینڈمنٹس کی گئی ہیں اور کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ بتا دیجئے ان سب میں فائدہ کس کا ہے ویسے؟ پہلی بات تو یہ ہے پارس کے صاحبزادہ فضل کریم صاحب بالکل میرے بزرگ ہیں اور میرا بڑا احترام ہے، ذاتی احترام ہے ان کے لیے. لیکن بات یہ ہے کہ اگر امیونٹی غیر اسلامی ہے تو پھر تو کنٹیمپٹ بھی غیر اسلامی ہے. ججز اسلام میں تو ججز کے اوپر کرٹیسزم کی مکمل اجازت ہے، قاضی کے اوپر آپ کے کرٹیسزم کے اوپر کوئی حد نہیں ہے. وہ تو پھر اس کا یہ بات بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، میں اس سے ایگری کرتا ہوں. بالکل جو فواد چودھری صاحب فرما رہے ہیں، بات اسلام کے اندر اس کی کوئی پرمیشن نہیں ہے، بات درست ہے. آگے کی بات سن لیتے ہیں ان کی. جی فواد چودھری صاحب.